बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महफिल औलिया के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं बिलाल राज और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। प्यारे नाज़रीन, हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि रमज़ान का पहला अशरा रहमत है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का है और तीसरा अशरा जहन्नम से आज़ादी का है। इस तीसरे अशरे का आगाज़ हो चुका है। इसी अशरे में एक रात इंतहाई बरकत वाली रात है। इस रात को कुरान ने लैलतुल क़द्र का नाम दिया है, यानी क़द्र वाली रात। हदीस शरीफ में है कि जो बंदा इस रात में ईमान व इखलास के साथ क़याम करे, यानी नमाज पढ़े, तो उसकी उम्र भर के पिछले गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। एक और हदीस में फरमाने नबी है कि तुम्हारे पास एक महीना आया है जिसमें एक रात ऐसी भी है जो 1000 महीनों से अफजल है। जो शख्स इस रात से महरूम रह गया, गोया तमाम की तमाम भलाई से महरूम रह गया, और इसकी भलाई से महरूम नहीं रहता मगर वही शख्स जो हकीकतन महरूम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब शब क़द्र आती है तो अल्लाह के हुक्म से हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम एक सब्ज़ झंडा लेकर फ़रिश्तों की बहुत बड़ी फ़ौज के साथ ज़मीन पर नुज़ूल फरमाते हैं और उस सब्ज़ झंडे को काबा मुअज़्ज़मा पर लहरा देते हैं। हज़रत जिब्रील के 100 बाजू हैं, जिनमें से 2 बाजू सिर्फ़ उस रात को खोलते हैं। वो बाजू मशरिक़ ता मग़रिब फैल जाते हैं। फिर हज़रत जिब्रील फ़रिश्तों को हुक्म देते हैं कि जो कोई मुसलमान आज रात क़याम, नमाज या ज़िक्रुल्लाह में मशगूल है, उससे सलाम और मुसाफ़ा करो, नीज़ उसकी दुआओं पर आमीन भी कहो। चुनांचे सुबह तक यही सिलसिला चलता रहता है। सुबह होने पर हज़रत जिब्रील फ़रिश्तों को वापसी का हुक्म देते हैं। फ़रिश्ते अर्ज़ करते हैं कि ए जिब्रील, अल्लाह ने अपने हबीब की उम्मत के बारे में क्या हुक्म फरमाया? हज़रत जिब्रील फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इन लोगों पर खुसूसी नज़र करम फरमाई है और सिर्फ 4 किस्म के लोगों के अलावा सबको बख्श दिया है। सहाबा ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, वो 4 किस्म के लोग कौन हैं? आका ने इरशाद फरमाया, एक तो शराब का पीने वाला, दूसरा वालिदैन का नाफरमान, तीसरा वो जो रिश्तेदारों से ताल्लुकात तोड़े, चौथा वो जो आपस में बुग़्ज़ व कीना रखे। नाज़रीन किराम, इन अहादीस मुबारका से शब क़द्र की फ़जीलत के बारे में पता चलता है, लेकिन अब सवाल पैदा होता है कि शब क़द्र किस रात को कहते हैं। हदीस में बताया गया है कि शब क़द्र को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों यानी 21, 23, 25, 27 और 29 में तलाश करो। अब जो कोई बंदा इन रातों में अल्लाह की इबादत करेगा, उम्मीद है कि वो किसी न किसी रात शब क़द्र पालेगा। अगरचे बुज़ुर्गान दीन और मुफस्सिरीन व मुहद्दिसीन का शब क़द्र के तयन में इख्तिलाफ है, मगर उलमा की भारी अक्सरियत की राय यही है कि हर साल शब क़द्र माह रमज़ान की 27वीं शब को ही होती है। हदीस शरीफ में इस मुबारक रात की अलामात भी बताई गई हैं। चुनांचे मुस्नद इमाम अहमद जिल्द 8 में हज़रत उबादा बिन सामित रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि शब क़द्र की अलामात में से ये भी है कि वो मुबारक रात खुली हुई, रोशन और बिल्कुल साफ शफ़ाफ होती है। उसमें ना ज़्यादा गर्मी होती है और ना ज़्यादा सर्दी, बल्कि ये रात मोतदिल होती है, गोया उसमें चांद खुला हुआ होता है। इस पूरी रात में शयातीन को आसमान के सितारे नहीं मारे जाते। मज़ीद ये कि इस रात के गुज़रने के बाद जो सुबह आती है, उसमें सूरज बिना किरणों के तुलू होता है और वो ऐसा होता है गोया 14वीं का चांद। अल्लाह उस दिन तुलुए आफ्ताब के साथ शैतान को निकलने से रोक देता है।
بزرگان دین نے فرمایا ہے کہ شب قدر کی علامات میں سے یہ بھی ہیں کہ اس رات سمندر کا کھارا پانی میٹھا ہو جاتا ہے، نیز انسان اور جنات کے علاوہ کائنات کی ہر شے اللہ کی بزرگی کے اعتراف میں سجدہ ریز ہو جاتی ہے۔ اس رات بیماری، شر اور آفات نازل نہیں ہوتی۔ اسی طرح بجلی، آندھی وغیرہ جن سے انسان کو ڈر پیدا ہو وہ بھی اس رات نہیں ہوتی، کیونکہ اس رات جو کچھ بھی نازل ہوتا ہے وہ سلامتی، نفع اور خیر ہوتا ہے۔ حضرت سیدنا عبید ابن عمران رضی اللہ تعالی عنہ ایک صحابی گزرے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں ایک رات بحر کلزم کے کنارے پر تھا، میں اس کے کھارے پانی سے وضو کرنے لگا۔ جب میں نے وہ پانی چکھا تو اسے شہد سے بھی زیادہ میٹھا پایا۔ مجھے بہت تعجب ہوا۔ میں نے جب حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس بات کا ذکر کیا تو حضرت عثمان نے فرمایا کہ اے عبید، وہ رات لیلۃ القدر ہوگی۔ مزید فرمایا، جس شخص نے یہ رات اللہ کی یاد میں گزاری اس نے گویا 1000 ماہ سے زیادہ عرصہ عبادت کی اور اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو بخش دے گا۔ اسی طرح ایک اور صحابی حضرت عثمان ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے غلام نے ان سے عرض کی کہ آقا، مجھے دریا میں کشتی چلاتے ہوئے ایک عرصہ گزر گیا، میں نے دریا کے پانی میں ایک عجیب بات محسوس کی جس کو میری عقل تسلیم کرنے سے منکر ہے۔ آپ نے پوچھا وہ عجیب بات کیا ہے؟ غلام نے عرض کی کہ ہر سال ایک ایسی رات بھی آتی ہے کہ جس میں سمندر کا پانی میٹھا ہو جاتا ہے۔ آپ نے غلام سے فرمایا کہ اس بار خیال رکھنا، جیسی ہی وہ رات آئے اور سمندر کا پانی میٹھا ہو جائے مجھے فوراً خبر دینا۔ جب رمضان کی 27ویں رات آئی تو غلام نے آ کر حضرت عثمان ابن عاص کو خبر دی کہ آج کی رات سمندر کا پانی میٹھا ہو چکا ہے۔ دوستوں، ہو سکتا ہے کہ ہمارے ذہن میں یہ سوال ابھرے کہ ہماری عمر کے کافی سال گزر گئے لیکن کبھی بھی شب قدر کی یہ علامات ہمیں نظر نہیں آئیں۔ اس کے جواب میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ ان علامات کا علم ہر ایک کو نہیں ہو سکتا، کیونکہ ان کا تعلق کشف و کرامات سے ہے، اور جن کو باطنی نظر کی نعمت حاصل ہے وہی ان علامات کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ ہر وقت گناہ میں لت پت رہنے والا گناہ گار انسان ان نورانی نظاروں کو کیسے دیکھ سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں شب قدر کی مبارک رات میں عبادت و ریاضت اور توبہ و استغفار کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس برکت والی رات کے صدقے میں ہماری اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرمائے۔ ناظرین، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ہمیں شب قدر کی نیک دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ ہر مقام پر آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ خدا حافظ۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے احباب میں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں۔ جزاک اللہ۔